अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ऑटो डॉक्टर में आपको खुश आमदीद। मेरा नाम है बिलाल सईद और आज की इस वीडियो में हम होंडा CD70 बाइक की ट्यूनिंग का मुकम्मल तरीका देखेंगे। तो आइए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम 17 नंबर की गोट और पाने का इस्तेमाल करते हुए ऑयल वाले नट को खोल लेंगे। अब बारी है बाइक के एयर फिल्टर को निकालने की। सबसे पहले टापा खोलेंगे, उसके बाद 10 नंबर की चाबी से बैटरी वाली पतरी को निकालेंगे। दोस्तों, ड्राई बैटरी का साइज़ ओरिजिनल बैटरी से बड़ा होता है, इसलिए नीचे से पेचकस रखकर हमें बैटरी को निकालना पड़ता है। उसके बाद हम कार्बोरेटर के क्लम्प को खोलेंगे। अब टी रॉड से हमें एयर फिल्टर को बाहर निकालना है। अब हम 8 की टी या चाबी का इस्तेमाल करते हुए कार्बोरेटर को खोलेंगे। हमने इसे सिर्फ साफ़ करना है, ना कि इसकी सेटिंग हिलानी है। ये आज तक अपनी ओरिजिनल सेटिंग में है और बहुत अच्छी एवरेज दे रहा है। उसके बाद गियर लीवर और मैग्नेट टापे को खोलेंगे। दोस्तों, यहाँ पर जमी हुई मिट्टी इस चैन को ख़राब करने का बायस बनती है, तो हम इस मिट्टी को भी साफ़ करेंगे। अब हमें बारी बारी हर एक केबल को खोलना है ताकि हम इसे अंदर से साफ़ कर लें। दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि आपकी बाइक की मीटर केबल ख़राब ना हो तो उसे वक्त पर लुब्रिकेट करें। तो सबसे पहले हमें हेडलाइट खोलनी पड़ेगी, तब जाकर ये मीटर केबल बाहर आएगी। अब सिलाई पिन के स्प्रिंग को निकालकर हम केबल को बाहर निकालेंगे। 4 मुंह वाले पेचकस का इस्तेमाल करते हुए हम एक्सेलरेटर वाले लीवर को खोलेंगे। अब 4 मुंह वाले पेचकस का इस्तेमाल करते हुए हम इसकी साइड टिक्के को खोलेंगे। आप देखेंगे कि इसके अंदर कितना ज़्यादा जंग लग चुका है और अंदर कितनी ज़्यादा ग्रीस भरी हुई है। हम इस ग्रीस को साफ़ करेंगे और फिर नई ग्रीस लगाकर इसे फिट करेंगे। तो चलिए दोस्तों, हर एक चीज़ को अच्छी तरह से साफ़ करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले हम हर एक केबल में से पेट्रोल को गुजारेंगे ताकि इसके अंदर कोई जंग है या फिर कचरा है तो वो दूसरी साइड से बाहर आ जाए।
دوستو اب باری ہے کاربوریٹر کو صاف کرنے کی۔ دوستو ان دونوں جیٹس کو کھولیں اور ان کے سوراخ کے کھلے ہونے کی تصدیق کریں۔ اگر ان کے سوراخ میں کوئی کچرا ہو تو اسے فوری طور پر نکال دیں، کیونکہ بعد میں یہ مسنگ کا سبب بن سکتا ہے۔ تو چلیے دوستو اب کاربوریٹر کو فٹ کرنا شروع کرتے ہیں۔ تو چلیے ہر ایک چیز کو اچھی طرح سے صاف کرتے ہیں۔ دوستو اب چاروں کیبلز میں چند ایک قطرے آئل ڈالیں، پھر جس سرے سے آپ نے آئل ڈالا تھا وہ سرا اوپر رکھ کر ان کیبلز کو لٹکا دیں۔ کچھ دیر بعد یہ آئل نیچے سے باہر آ جائے گا اور ہماری کیبلز لوبریکیٹ ہو جائیں گی۔ اب اس میں زنگ بھی نہیں لگے گا اور ان کی ورکنگ بھی سموتھ ہوگی۔ دوستو ایئر فلٹر کی کیسنگ پر بہت زیادہ گرد جمی ہوئی ہے، ہم اسے پانی سے واش کریں گے۔
دوستو ہمیشہ اوریجنل ایئر فلٹر کو استعمال کریں۔ دوستو جو نیو ماڈل کا ایئر فلٹر ہوتا ہے اس کے اندر اس طرح کی جالی آتی ہے، جبکہ اولڈ ماڈل میں نہیں آتی۔ ایئر فلٹر لیتے وقت اس چیز کا خاص خیال رکھیں۔ اب 10 کی چابی کا استعمال کرتے ہوئے ہم چھوٹی گراری کو کھولیں گے۔ تو اب ہم اسے پیٹرول سے اچھی طرح سے واش کریں گے۔ دوستو اس ویڈیو میں ٹیپٹ کو ایڈجسٹ کرنے کا طریقہ نہیں بتایا گیا، کیونکہ اس پر علیحدہ سے میں ویڈیو بنا چکا ہوں۔ اگر میں دوبارہ سے ٹیپٹ ایڈجسٹ کرتا تو اس میں کافی زیادہ ٹائم آ جاتا اور یہ ویڈیو لمبی ہو جاتی، اور ویسے بھی اس بائک کے ٹیپٹ بالکل ٹھیک تھے، اور اس ویڈیو کا لنک بھی ڈسکرپشن میں موجود ہے۔ دوستو اب ہم پیٹرول کا استعمال کرتے ہوئے کلچ ورم والی سائڈ کو صاف کریں گے۔ دوستو ہم کلچ ورم کو اچھی طرح سے گریس کر کے اسے فٹ کریں گے۔ یاد رہے اس دوران ہم ایڈجسٹر پتری کو نہیں ہلائیں گے، وگرنہ ہماری کلچ کی سیٹنگ خراب ہو سکتی ہے۔ دوستو اب باری ہے ایئر فلٹر کو فٹ کرنے کی۔ ایئر فلٹر کو فٹ کرنے سے پہلے ہم اندر سے فریم کو اچھی طرح سے صاف کر لیں گے۔ دوستو چلیے اب گراری کو فٹ کرتے ہیں۔
दोस्तों, हर ट्यूनिंग पर स्पार्क प्लग को लाजमी साफ़ करें। दोस्तों, ऑयल वाला नट फिट करने से पहले इस जगह को अच्छी तरह से साफ़ करें। अगर इस दौरान एक ज़रा भी रह गया तो इसमें से लीकिंग होगी। दोस्तों, हमेशा साफ़ कीफ का इस्तेमाल करते हुए इंजन ऑयल को इंजन में डालें। अगर इसमें कोई कचरा होगा तो साथ वो भी इंजन में चला जाएगा, जो इंजन के लिए नुकसानदेह है। दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। थैंक यू। अल्लाह हाफिज़।